आपने मदु किया, बहुत बहुत शुक्रिया अरहम रूहान। और अपनी महफ़िल की सब की इजाज़त से सारे हमारे सदूर के मर्तबे के अहल और बाकी हमारे जितने भी अहबाब मौजूद हैं, और ख़ास तौर पे साले अच्छा भाई का मज़मून तो जो माशाल्लाह तहकीक में उन्होंने अबूर हासिल किया है इन 5 वर्षों में जब से हमारे साथ हैं, हर शख्सियत पर वो तफसीली मज़मून पेश करते हैं, तो उनको मुबारकबाद पेश करती हूँ। और जहाँ तक के पीछे आबी का सारा जिक्र है, क्योंकि जी पहले जी आपका जब जश्न मनाया गया था तो मैंने सोचा कि चलो देवी बहन के बारे में थोड़ा बहुत देखा जाए। कनाडा में तो उस वक्त तो फिर मैंने लिखना शुरू उस वक्त से किया। आज से पहले मतलब जूम ऑनलाइन के मुशायरे शुरू हुए, उसके बाद से पहले कभी मैंने इस तरफ गौर ही नहीं किया जी था। बिल्कुल, लेकिन माशाल्लाह बहुत सलाहियतें थी आप में और बहुत उजागर हुई ये तहकीक व तनकीद के हवाले से। बिल्कुल। और आज जहाँ तक डॉक्टर समीना गुल साहिबा का ताल्लुक़ है, तो मेरा इनसे तारुफ़ हुआ 2014 में, और वो भी इस तरह से हुआ कि वहाँ एक तंजीम थी। मेरी 2013 में एक कुलियात आई थी सुखन तमाम, और नज़्म की 70 असनाफ़ पर दुनिया अदब की ये पहली कुलियात थी। इस हवाले से बेशुमार अहबाब ने, तंजीमों ने पाकिस्तान और बाहर से मुझे अवार्ड भेजने शुरू किए, बग़ैर उसके सिर्फ कुलियात मेरी देखी थी और उसकी ख़बरें सारी देखी थी पूरी दुनिया में जो लगी थी। तो उसी हवाले से एक तंजीम थी बज़्म फ़िक्र अदब दरीचा पाकिस्तान साहिवाल सरगोदा, उन्होंने भी हर साल बेहतरीन कुतुब और अदब की तरक्की और तरोीज के लिए कुछ लोगों को अवार्ड्स देने का ऐलान किया। उसमें बड़े बड़े लोगों के नाम शामिल थे, शकीब जलाली और काफ़ी लोगों के। तो चूँकि मेरी वो कुलियात आई थी, तो उसी शायद कुलियात के हवाले से उन्होंने मेरे नाम का भी एक अवार्ड, ज़ैबुन्निसा ज़ेबी अवार्ड भी देने का ऐलान किया। तो उन्होंने समीना गुल साहिबा को अवार्ड दिया। बेशुमार अवार्ड थे, सारे अखबारात में खबरें लगी। तो मैंने उनको फ़ोन करके उनसे पूछा कि ये समीना गुल साहिबा के बारे में मुझे थोड़ी सी मालूमात चाहिए कि आपने इनको अवार्ड दिया है, क्या करती हैं, क्या लिखा है अब तक, क्या उनकी तख्लीक़ात हैं। तो बहरहाल फिर मुझे इनके बारे में तारुफ हासिल हुआ। 2014 में मैं कनाडा चली गई, और फिर वहाँ फिर साले भाई और 14 और 15 मेरा वहीं गुजरा माशाल्लाह मुशायरों में। तो आज मैं डॉक्टर प्रोफेसर अपनी समीना गुल साहिबा को जो है ज़मीन के मज़हब के हवाले से तो गुफ्तगू हो ही रही थी। मैंने सोचा कि चूँकि शायरी के लिए सबसे जो अहम और ज़रूरी बात समझी जाती है वो ये है कि आप पाबंद शायरी कितनी करते हैं, यानी अरूज़ व बहूर में आपकी शायरी का मियार क्या है, और उसमें कितने आपके पास आशार जो है इस काबिल हैं जिनका आप हवाला दे सकें उर्दू अदब में। तो ये हम सब की सोच है, फ़िक्र है, और अब इसी हवाले से किसी को परखते हैं। नज़्म निगारी तो एक बड़ा अलग फ़न है, और माशाल्लाह नज़्म निगारी में भी बड़े बड़े लोगों ने नाम पैदा किया है। तो मैंने समीना गुल की गज़लियात का जो था वो किताबें उनकी उठाई और उसको अपना हवाला बनाया है, ताकि लोगों तक उनका असल हवाला भी पहुँचे और लोग जान सकें कि समीना गुल ने सिर्फ नसरी नज़्म ही नहीं लिखी, बल्कि उनकी जो है वो गज़लियात में भी उनका क्या मर्तबा मकाम बनता है। आप कहती हैं, तुझ में हुनर है तो मुझे दस्ते हुनर दिखा, तुझ में हुनर है तो मुझे दस्ते हुनर दिखा, दस्ते जनू के हाथ पे रखा ख्याल हूँ। और फिर आपने आगे कहा, जगह जगह से ज़मी का दामन कटा फटा था, जगह जगह से ज़मी का दामन कटा फटा था, कई दिनों से मैं खाक पैवंद कर रही हूँ। और फिर आगे उन्होंने कहा, ज़रूरी तो नहीं हर बात तेरी मान ली जाए, ज़रूरी तो नहीं हर बात तेरी मान ली जाए, कई लहजे निकलते हैं तेरी गुफ्तार के पीछे। समीना के ख़यालो फ़िक्र की जो बुलंदी है, उनका जो शेरी हुस्न है, ख़ूबसूरती है, वो हमें जावजा नज़र आती है, और वो बहुत ही नाजुक ख्याली के साथ लफ्ज़ों का हुनर जो है उनको आता है और उससे बरतती हैं। जैसा कि अभी डॉक्टर असगरदीन सैयद भाई भी कहकर गए हैं, इस्तियारे तलमीहात अलामतें ये उनकी नज़मों में भी नज़र आती हैं। तरकीब लफ्ज़ी और लफ्ज़ियात साजी और लिसानियात को भी वो बरतती है, नज़मों में ख़ास तौर पर उन्होंने बरता है। और फिर शायरी का जो तीसरा इनका गालिबन ये तीसरा मजमुआ है, इसमें उन्होंने इन सब चीज़ों का इस्तेमाल बहुस्न खूबी किया है, और ये सब चीज़ें उनको पुख्तगी और कोना मशक़ी की समत लेकर जाती हैं। और फिर ये इनका शेरी ज़िंदगी का तीसरा पड़ाव था इनका। और इसमें फिर इन्होंने आगे कहा, इसमें ये इनका 2021 में ये मजमुआ इनका आया था, और 2010 में गालिबन पहला इनका शायद मजमुआ आया था। ये कहती हैं, शब गज़ीदा ही सही फिर भी उजाले रखना, तुम अंधेरों में मोहब्बत के हवाले रखना।
اور یہ ان کی شاعری بڑی اس میں بڑی پختہ کاری کے ساتھ انہوں نے شاعری کی ہے اس مجموعے میں، جب 2021 تک وہ آئی ہیں۔ ان کی شاعری میں اجڑے ہوئے ملول دل کی سسکیاں، اداسیاں، تنہائیاں اور کربناکیاں بھی ہیں، لیکن آسو امید کے پھول بھی صحرا کو گل و گلزار بنانے کی تمنا میں مضطرب نظر آتے ہیں۔ متائے چین و خوشی کی مناجات، تیرہ شبی اور تاریک راستوں میں چراغوں کی روشنی اجالنے کی خواہش، اور آسمان سے اترتے ہزارہا رنگوں کے عکس بھی کبھی ان کے وجود میں خوشی اور مسرتوں کی سرگوشیاں کرتے نظر آتے ہیں، اور کبھی ان کے پورے وجود کو صحرا کی طرح اجاڑ بنا کر رکھ دیتے ہیں۔ وہ اپنے آپ سے بیزار، دنیا سے روٹھی اپنے خوابناک منظروں سے گزر کر گمان و یقین کی منزلوں کی تلاش شروع کرتے کرتے وہ کانچ سا لہجہ اور پتنگ کا مانجھا، لفظوں کا غلیل بن جانا اور غلیل سے پتھروں کے نشانے دل نازک پر کس طرح سر انداز ہوتے ہیں، اس کی تکلیف سے وہ پوری طرح واقف ہو جاتی ہیں۔ ان کا یہ ایک ہی شعر تھا جو پوری غزل نہیں ہے، صرف ایک شعر کبھی کبھی ہو جاتا ہے انسان سے ایسا جو اللہ تعالیٰ، جیسے کہ اپنے انور شور بھائی کا ایک شعر ہے جو ہم سب پوری غزل نہیں ہوئی، وہ ایک مطلع ہے جس کی وجہ سے انور شور بھائی کا جو زبان زد عام ہوا اور ہم سب جانتے ہیں اس کو۔ اسی طرح ان کا یہ ایک شعر تھا جس نے مجھے بہت زیادہ متاثر کیا، اور یہی اس میں پوری غزل نہیں ہے، انہوں نے ایک ہی شعر یہ کہا۔ اس میں اپنے آپ میں لفظیات سازی، استعارے، لسانیات اور ترکیب حرفی اس میں نہیں بلکہ اور اشعار میں بھی، اور اسی طرح انہوں نے اس میں بہت خوبصورتی کے ساتھ اجاگر کیا ہے اپنے خیالات اور فکر کو اس شعر کے میں، اور میں بھی یہ شعر بھی پڑھوں گی تاکہ آپ لوگوں کی سماعتوں تک یہ جائے۔ لہجہ تھا جیسے کانچ کا مانجھا سا بن گیا، لہجہ تھا جیسے کانچ کا مانجھا سا بن گیا، اور لفظ تھے غلیل سے کھینچے ہوئے پتھر۔ اور گو کہ بڑا مشکل شعر ہے، ابلاغ ذرا مشکل ہے، سمجھنا جو ہے وہ ذرا اونچی سطح چاہیے سمجھنے کے لیے، لیکن بہرحال میں نے اس کو سمجھا اور بار بار سمجھا، اور میں نے چاہا کہ یہی ایک شعر جو ہے وہ ان کی پہچان ہے بڑی خوبصورتی کے ساتھ۔ پھر آگے پڑھتی چلی گئی، پھر انہوں نے آگے کہا، یادوں نے آ کے ایڑیاں رگڑی زمین پر، یادوں نے آ کے ایڑیاں رگڑی زمین پر، دل کی ہر ایک آنکھ سے چشمہ ابل پڑا۔ اور پھر آگے کہتی ہیں، بڑے ہی تیز چپتے ہیں یہ لہجے مار دیتے ہیں، بڑے ہی تیز چپتے ہیں یہ لہجے مار دیتے ہیں، مجھے اکثر یہ اپنوں کے رویے مار دیتے ہیں، تمہارے سامنے آ کر یہ لکنت سی جو پڑتی ہے، تمہارے سامنے آ کر یہ لکنت سی جو پڑتی ہے، ادھورے بے زباں ہو کر یہ جملے مار دیتے ہیں۔ اور پھر دو شعر اور پڑھتی ہوں۔ وہ ملا تھا اور بس کچھ بھی نہیں، وہ ملا تھا اور بس کچھ بھی نہیں، واہمہ تھا اور بس کچھ بھی نہیں، ایک سرے سے دوسرے تک قافلہ تھا اور بس کچھ بھی نہیں۔ اور یہ ایک شعر ہی زندگی کی، سمینہ کا جو میں نے شعر کا حوالہ دیا تھا، ایک شعر ان کی زندگی کی علامت بن کر کبھی کبھی جگمگانے لگتا ہے اور بار بار ذہن و دل پر دستک دیتا ہے، بے شمار اشعار ہے، لیکن سمینہ گل کا مانجھا اور غلیل والا شعر ایسے ہی ایک لازوال فکر کی عکاسی کرتا ہے جس نے مجھے ان کی شاعری پہ کچھ لکھنے پر مائل کیا۔ اور پھر کہتی ہیں، یہ سر پٹکتی یہ آہیں بھرتی یہ زندگی کو ترستی موجیں، یہ سر پٹکتی یہ آہیں بھرتی یہ زندگی کو ترستی موجیں، شکستہ لہریں تمام ہوں گی انہیں یوں ایسا زوال ہوگا۔ وطن کے حوالے سے ان کا یہ شعر شب سیاہ میں ملول و ملال میں ڈوبی ہوئی زندگی میں ایک نئی صبح روشن اور مستقبل کا یقین بن کر ابھرتا ہے، اور امید نو کی کہکشاں بن کر وطن کے اچھے دنوں کی دلیل بن جاتا ہے۔ ہم سب وطن کے حوالے سے سارے افسردہ رہتے ہیں اور دعا گو رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وطن کو اسی طرح جگمگاتا اور روشن رکھے، اور جو اس کی مشکلات ہیں ان کو کم کرے۔ اس حوالے سے بڑا آس اور امید کا یہ شعر ہے اور ہمیں بڑی امید دلاتا ہے۔ آپ کہتی ہیں ایک بات بڑی ضروری جی سر جی بہت ہی ضروری بات کہ ابھی آپ نے جو شعر اسے سمینہ کو کیا ہے منصوبوں کہ مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، یہ علامہ اقبال کا نہیں ہے، یہ سید مست کلکتوی کا ہے۔ مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانا خاک میں لے کر ہے
इकबालियात पे बहुत काम किया है, उसमें इकबाल पे नहीं है वो, चूंकि ये लोग बहुत सुन रहे हैं सारे। बहुत अच्छा क्या, बहुत अच्छा क्या अरुण भाई, आज मैंने देखा आपकी माशाल्लाह 40 किताबें इकबाल के हवाले से, हाँ, तो मैं माहिर इस इकबालियात। परसों इंशाल्लाह मुलाकात होगी आपको इकबाल पे, जी इंशाल्लाह, इंशाल्लाह ज़रूर ज़रूर ज़रूर। इकबाल पे। हाँ, आपका ये बहुत अच्छा आपने किया कि तारीखी दिनों में, कौमी अयाम में इन्हें जरूर मनाया करें। जैसे आज यौम किताब है, पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है, तो क्रेडिट तो आपको मिल गया माशाल्लाह कि जी आज बिल्कुल, यौम किताब पे समीना की किताब की तकरीर तकरीब है रूम। भाई, किताब की महसूस है। आपको बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी बड़ी आपने जी बिल्कुल अभी बिल्कुल। मैं महसूस नहीं कीजिएगा। चाह रहा नहीं था नहीं, कि हम बहुत अच्छा सरहद किया अरुण भाई, इकबाल हम तो कहते और हम दर्जनों किताबों के मुसन्नफ उनको दावत देते, लेकिन उन्होंने जाना था, वो बस जाता नहीं, मुख्तार जनाब हलीम साबिर साहब, तो लिहाजा मैं दावत दूंगा अभी मैं पढ़ रही मोहतरम हूँ, जनाब अभी मैं मुख्तार पढ़ रही थी। खिलाड़ी अरे मैं पढ़ रही हूँ, वो असल में हारून भाई ने बीच में कुछ बताना था तो मैं इसलिए रुक गई। अच्छा सॉरी आगे सॉरी आगे समीना कहती हैं, अनगिनत दायरे हैं, बेशुमार दायरे, आँख से भी टूटते हैं तार तार दायरे, जिंदगी और मौत और हयात का सफ़र, बचपन बुढ़ापा आसमान सैयारे, गर्दिशें चाक पर घूमती ज़िंदगी, आँख से टपकते आंसुओं के दायरे, हवाओं गर्दो गुबार के दायरे, समंदरों में भंवर के दायरे, न्यूक्लियस मरकज़ और मरकज़े पर दायरे, फ़लसफ़ा हयात एक मुकम्मल दायरे के गिर्द घूम रही है। और इसी दायरे को समीना गुल ने बहुत खूबसूरती से फ़िक्र की पगडंडी पर खूब परखा है। इस्तियारे और लफ्ज़ियात साजी का जो उनका माशाल्लाह माशाल्लाह फ़न है, वो भी हमें जा बजा नज़र आता है। जुनू की वहशतें, सबा की किरचियाँ, मोहब्बत के सांचे, दिलों के घायल परिंदे, ज़बानों पर लुकनत पड़ जाना, बेज़बां हो जाना, खाली खाली आंखों से दुनिया के तमाशों और तमाशबीनों के दरमियान कठपुतली बनकर दायरों में लट्टू फिरकी की तरह अपने पूरे वजूद को घुमाते रहना, ज़हन दिल ज़बान सबको जंजीर हर हल्के में मुक़य्यद करके गूंगे बहरे लफ्ज़ों में जान डालकर अपनी ज़ात का कर बुंडेल देना, ये काम किया है हमारे शबीना गुल ने। कितनी समीना गुल ने, कितना दर्दनाक सफ़र होता है एक लिखारी और सच्चे लिखारी के लिए, कम मगर कदम थकते नहीं हैं, आंखें आंसुओं धुंधलकों में भी रास्ता तलाश करती रहती हैं, लब मुस्कुराते रहते हैं, ज़िंदगी चलती रहती है, फिर वाहिमा अंदेशे और ज़मीन का कटा फटा दामन, उसमें खाक से पैबंदकारी का अमल, दश्ते जुनू में भटकते ख्यालों फ़िक्र के काफ़िले, सवाल ही सवाल और झूठे गैर तसल्ली बख्श जवाब के बेकनार सिलसिले, शीरी गुफ्तारी, सख्त गिरी, बेमरवती, बेमहरी और एक इजहार के पीछे छुपे लहजों के बदलते कई जाविये, बातों में उलझाने वाली फितरी चालबाजियाँ, मक्कारियों से काम लेने वाले लोग कतार अंदर कतार सादा लो इंसान के पूरे वजूद को हिला कर रख देते हैं। किस बात पे यकीन किया जाए और किस पे ना किया जाए। एक ही शख्स की गुफ्तार के लहजों में बेअंदाज़ा तज़ाद, हेरा फेरी का चलन लफ्ज़ों ने सीख रखा है, दिलों से खेलना, इन्हें तोड़ देना और अनजान बनकर अपने ही लफ्ज़ों हरफों जुमलों लहजों की तशरीह अपने ही अंदाज में कर लेना इंसानी फितरत है। कैसे एक लिखारी ये सब जानकर भी धोखा खाता है और खाता ही चला जाता है, मगर अल्लाह का कुन एक पल में सच और हक का फ़ैसला सामने लाकर रख देता है और लिखारी की सारी उम्र की मेहनत की पूंजी कुंदन बनकर जगमगाने लगती है। और आज यही दिन है समीना गुल के लिए। एक अच्छा सच्चा दिल हिम्मत नहीं हारता, आगे बढ़ता रहता है, कभी फ़िक्र की तेज़ रफ्तारी से, कभी फ़िक्र की गुत्थियों में उलझ कर रुक कर, मगर उसका सफ़र रुकता नहीं है, उसकी सोच मुंजमद नहीं होती, वो पूरी ज़ात में खून की लहरों के साथ धमा चौकड़ी मचाती रहती है और फिर इतनी शिद्दत से सोच फ़िक्र का धारा जहनी वसतों से फूट कर सामने आता है कि इंसानी अक्ल दंग रह जाती है। कभी बहुत कुछ लिखा हुआ बहुत पीछे रह जाता है और कभी एक सतर आपको औज कमाल तक पहुंचा देती है। ज़िंदगी, माजी, हाल, मुस्तकबिल, माजी यानी यादें, दिल की नर्म व नाजुक ज़मीन पर एड़ियाँ रगड़ना, आँख से आंसुओं, खून के आंसुओं के चश्मों का फूट पड़ना, किस कदर हसासियत और दर्दनाक कैफियत का मज़हर है। तलमी का इस्तेमाल शेर के हुस्न को जावेदानी बख्शता है। ये समीना का ख्याल जो फ़िक्र की बुलंदी का मज़हर है। इंसानों के तेज़ चुपते हुए लहजे, रवैये, रूप बहरूप, अपनों के, दोस्तों के, रफ़ीकों, साथियों के, इंसानियों के मर्तबे से गिरे हुए हसद और रकाबत में डूबे हुए पैकरों की बदनुमाई कैसे इंसान को तज़लील का सबब बनाती है। फिर सब कुछ जानते बूझते दोस्तों को दोस्त ही समझ कर बर्दाश्त करना, ये आला ज़रफ़ी है और यही खूबी एक अच्छे इंसान की अलामत है। और मेरे नज़दीक
ایک اچھا انسان ایک اچھے شاعر اور فنکار سے بہت بلند مرتبہ ہے ایک اچھا انسان ہونا، اور ایک اچھے انسان کی نیت کا صلہ ہی اس کو عزت اور شہرت کی شکل میں ملتا ہے، یہ ہمیشہ یاد رہنا چاہیے۔ ان کی ایک اور کتاب تھی آنچل کوٹ جو 2010 میں شائع ہوئی تھی، اور غالباً وہ ابتدائی ان کی کتاب تھی کہ اس میں ان کی غزلیں بھی ہیں، نظمیں بھی ہیں، گو کہ مختصر کتاب ہے۔ آپ کہتی ہیں ادب سے سلسلے رکھنا، سخن سے رابطے رکھنا، سخن والوں سے لیکن تم ذرا سے فاصلے رکھنا، بہت خوبصورت شعر ہے۔ اور پھر آگے کہتی ہیں کچھ دوستوں نے ہاتھ میں پتھر اٹھا لیے جب سے پتہ چلا کہ میں شیشے کے گھر میں ہوں، سمینہ میں عورت کی وفا بھی ہے، حیا بھی، انا بھی، لیکن وفاداری، امانت داری اور کا گن ان کی شخصیت کا اہم ترین اور قابل رشک حصہ ہے، جس کا اظہار وہ بار بار اپنے اشعار میں کرتی ہیں۔ وہ مرد کی بے وفائی کے جواب میں مشرقی تہذیب کے ایک باوقار شریف النفس باکردار خاتون کے روپ میں نظر آتی ہیں، اور مرد کی ہرجائی فطرت کا جواب میرا وجود میری مرضی کے فلسفے کے برخلاف اپنی ہمت، صبر اور شکر کی طاقت سے زندگی کا سفر آگے بڑھانے پر یقین رکھتی ہیں۔ دل میں نفرت ہے تو ہونٹوں پہ محبت کیسی، دل میں نفرت ہے تو ہونٹوں پہ محبت کیسی، ایک ہی گھر کے مکینوں میں عداوت کیسی۔ آنچل کی اوٹ سے یہ ابتدائی شعر کی مجموعہ سمینہ کی محبتوں کی سرشاریوں، قربتوں، محبتوں، نغمگیوں اور چاہت اور خوبصورت قوس و قزح کے رنگوں سے شروع ہوا، اور اسی مجموعے میں اگلا موڑ بھی آ گیا۔ جدائی، تنہائی، بے وفائی، انتظار، وفا کی لاش سینے سے چمٹائے، طویل انتظار، پھر صبر و قناعت، اللہ کی مرضی پہ سرنگو، ایک شکستہ دل، چاک دامہ، تنہائی کے دشت میں ننگے پاؤں دوڑتی آنسوؤں کی بارش میں بھیگتی عورت، کبھی زندگی کی آواز پر دوبارہ جینے کا قصد کرتی ہے، اور کبھی مایوسی میں ڈوبی، اور کبھی آس کے اجالوں میں خود کو ہمت کے ستونوں سے استادہ پاتی ہے۔ محبت کی راحتیں، جذبات کی حدت حسرتوں میں ڈھلنے لگی۔ شہر وفا کی یہ دیوی محبت کے جنوں سے باہر نکلی تو محبت کی رقص کرتی چاندنی نے اس کے اطراف کھلے ہوئے سرابوں کے پھولوں کی پتیاں بکھیر کر احساس دلایا کہ وہ تنہائی اس محبت کے خرابے میں موجود ہے، جانے والا جا چکا۔ کل تک جو محبت کی روشنی میں ڈوبی ہوئی روشن سماپ تھی، کھلتا گلاب تھی، خوشبوئے گلفشاں تھی، چودھویں کا چاند تھی، آفتاب تھی، دورے پرآب تھی، جھونکہ بہار تھی، پھر ایک خزاں رسیدہ ٹوٹی ہوئی شاخ ہے جس پر پرندوں کے گھونسلے اجڑ گئے، پیار کی رت گزر گئی، بھیگے ساون کے بادل اب روح میں بھی برسانے کو تیار کھڑے ہیں۔ پریتم اور پریم نے چاند نگر میں جو محبت کے دیپ روشن کیے تھے، ان پر جدائی کی ظلمت کے سائے پڑ چکے تھے۔ وہ گھنیری پلکیں جو پیار کے میٹھے بولوں سے شرم سے بوجھل ہو جاتی تھیں، اب ان پر اشکوں کے موتیوں نے بسیرا کر لیا ہے۔ دل فگار ہو گئے، لمحے اشکبار ہو گئے، ملن کی امید جاکنی میں ڈھل گئی۔ بھنورا فاتح ہو کر گلستان کی سیر پر نکل گیا۔ گھر کی گھڑی دروازے اور دیواروں پر سیراسیمگی اور حیرانگی اور سکوت کا بسیرا آ گیا۔ جو بجھ گیا ہے رات کی ظلمت کے خوف سے، باہر اٹھا کے پھینک دو ایسے چراغ کو۔ پھر انہوں نے ہمت پکڑ لی اور کہہ دیا کہ جو بجھ گیا ہے رات کی ظلمت کے خوف سے، باہر اٹھا کے پھینک دو ایسے چراغ کو۔ نہ پید ہے جہاں میں اب دولت خلوص کی، اب تو کسی سے پیار ضرورت کی بات ہے۔ نہ پید ہے جہاں میں اب دولت خلوص کی، اب تو کسی سے پیار ضرورت کی بات ہے۔ مشق سخن میں گل نے گزاری ہے زندگی، پایا ہے جو مقام ریاضت کی بات ہے۔ اور اختتام کرتی ہوں، بس اسی شعر پہ اختتام کر دیتی ہوں، اور بڑی میں نے یہ کافی اشعار آخر میں ان کے نوٹ کیے یہاں پر۔ تو یہ ایک میں نے چھوٹا سا عقیدت کا اظہار کیا ہے۔ ہمیں پڑھنے کی دیر ہوتی ہے، لوگوں کو جاننے کی دیر ہوتی ہے، ان کی کتابوں کو چھاننے کی دیر ہوتی ہے، ورنہ بہت سارے گوہر نایاب ہیں جو ہمارے ارد گرد موجود ہیں، لیکن ہم ان تک پہنچ نہیں پاتے۔ بہت بہت مبارک ہو آج ڈاکٹر سمینہ گل کو، آج کا یہ جشن بھی، تقریب کی رونمائی بھی بہت مبارک۔ بہت شکریہ، بہت مبارک۔ ہمارے لیے باقی رہنے دیں۔ نئے مہمان آئے ہیں، میں ان کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں۔ ڈاکٹر میں اس سے بولا تھا شاید درمیان میں پورا ہو گیا باجی کا وہ مکالمہ۔ ہاں جی، اور محترمہ منور جہاں بھی موجود ہیں، میں ان کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج محترمہ ڈاکٹر سمینہ گل صاحبہ اپنی شاعری کی بدولت گل و گلزار تو ہوئی چاہتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے درمیان کمل بھی موجود ہے، اور ایک نہیں دو موجود ہیں۔ میں حلیم صابر صاحب کی اجازت سے ایک کمل کو دعوت دوں گا، کیونکہ حلیم صابر صاحب نے ایک جگہ جانا ہے، تو آپ اپنا کیم آن رکھیے گا۔
تو اس سے پہلے میں محترمہ نگمانہ قمر صاحبہ کو دعوت دوں گا جو UK سے آج کے پروگرام کے لیے خاص طور پر آپ کی کمپیئرنگ بہت اچھی ہے ماشاءاللہ ماشاء اللہ بہت شکریہ. لفظی بہت اچھی ہے صحت لفظی بہت اچھی ہے آپ کی ماشاء اب اللہ مجھے اجازت دیجیے میں چند الفاظ پیش کر سکوں. بڑا مختصر. جی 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 جی